अल-बकरा आयत नंबर 223 में अल्लाह फरमाता है, तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती हैं, आओ और जिस तरह भी चाहो अपनी मर्जी से इन पर खेती करो। औरत अगर हमल की हालत में भी हो और शौहर उसे अपने पास बुलाए तो औरत को ना कहने की इजाजत नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया में इस टाइम मोदी सरकार यानी बीजेपी की गवर्नमेंट है। बीजेपी इंडिया की इंतहा पसंद और शर पसंद पार्टियों में से एक पार्टी है जो कि इसे मोदी लीड कर रहा है। मोदी सरकार ने अब तक इंडिया पर पिछले सालों से जितनी भी हुकूमत की, इन अदवार में इस शख्स ने इस्लाम के ख़िलाफ़ और मुसलमानों के ख़िलाफ़ कोई भी प्रोपेगेंडा और कोई भी मनसूबाबंदी का मौका हाथ से जाने नहीं दिया। कभी ये शख्स कहता है कि मैं अखंड भारत बनाऊंगा, यानी कि हिंदुस्तान में हर तरफ हिंदुओं की अक्सरियत और ताकत होगी और मुसलमानों को यहाँ से निकाल बाहर कर दूंगा। तो कभी ये कहता है कि नहीं, मैं मुसलमानों और हिंदुओं को आपस में लड़ने नहीं दूंगा, अखंड भारत का कोई ऐसा प्लान नहीं है। तो मतलब आप लोग तो जानते ही होंगे कि सारा वोट का खेल और चक्कर है। एक सियासतदान वोट हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। वो दो मज़ाहिब को और दो कौमों को भी आपस में लड़वा सकता है। इसके अलावा वो दुनिया की हर घटिया तरीन करप्शन करने को तैयार होता है। उसे इस बात से कोई गर्ज नहीं होता कि मेरी कौम पर इसके क्या असरात पड़ेंगे और मेरे मुल्क पर इसके क्या असरात पड़ेंगे, बल्कि उसे तो इस बात की फ़िक्र होती है कि मैं कैसे तख्त नशी हो जाऊँ। सारे सियासतदान बुरे तो नहीं होते, लेकिन सियासतदानों में अक्सर ऐसे ही होते हैं जो अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। तो हाल ही में इंडिया में एक मूवी रिलीज़ की गई जिसका नाम है हम दो और हमारे 12। इस मूवी का ट्रेलर कुछ ही दिन पहले रिलीज़ किया गया है। अब तक ये तो मालूम नहीं मेरे इल्म के मुताबिक कि ये मूवी कब सिनेमा घरों में रिलीज़ होगी, लेकिन इस मूवी में इस्लाम के ख़िलाफ़ और मुसलमानों के ख़िलाफ़ बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया है। इस मूवी का जो मेन मकसद और जो इसका पस मंज़र है उसमें यही दिखाया गया है और इसकी यही स्टोरी है कि मुसलमानों की आबादी हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है, जिसकी वजह इस्लाम है। इनका दीन इनको ये सिखाता है कि बच्चे पैदा करो और कोई काम ना करो, यानी अपनी औरतों के साथ बस यही काम करो सारा दिन और सारी रात और सिर्फ बच्चे पैदा करो। तो इस्लाम का नाम ख़राब करने के लिए और मुसलमानों को बदनाम करने के लिए इस मूवी को रिलीज़ किया गया है। यानी इस मूवी में ये लोग दुनिया को ये दिखाना चाह रहे हैं कि इस्लाम औरतों पर जुल्म करता है, उनसे बच्चे पैदा करवाता है और उन्हें टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करता है। और अगर आप गौर करें इस मूवी के पोस्टर पर तो इसमें भी साफ साफ दिखाया गया है कि कैसे मियाँ और बीवी खड़े हैं और बाकी चारों तरफ उनके बच्चे हैं और एक बच्चा इस औरत के पेट में भी है। तो कैसे दुनिया को एक तासुर दिखाया जा रहा है कि कैसे मुसलमान जो हैं सिर्फ बच्चे ही पैदा करते हैं और कोई काम नहीं करते। इस मूवी के ट्रेलर में आप लोगों ने देखा कि कैसे एक नाम निहाद मुल्ला को उन्होंने स्क्रीन पे बिठाया होता है, जो कि हकीकत में हो सकता है मुसलमान हो भी या नहीं, जिसमें वो सूरतुल बकरा की एक आयत पेश कर रहा है और कह रहा है कि अल्लाह ताला कुरान पाक में मुसलमानों से कह रहा है कि तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, सो तुम जिस तरह मर्ज़ी चाहो अपनी खेतियों में जाओ। तो ये लोग कुरान और हदीस की गलत मफ़हूम और गलत तशरीह बयान करके इस्लाम के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। इस वीडियो में आगे चलकर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान पाक में ऐसा क्यों फरमाया कि तुम्हारी बीवियां तुम्हारी खेतियां हैं, और कुरान और हदीस की रोशनी में इसका क्या मफ़हूम और क्या तशरीह है। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को ये बात वाज़िया कर दूं कि मोदी सरकार यानी बीजेपी एक इंतहा पसंद जमात है। आज से कुछ साल पहले मोदी सरकार की गवर्नमेंट और पार्टी यानी बीजेपी में एक औरत थी जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी की, जिसके बाद अरब कंट्रीज़ और बहुत सारे इस्लामी ममालिक ने इंडिया पर प्रेशर डालकर उस औरत को सस्पेंड करवाया और उसे उसके ओहदे और पार्टी से निकाल बाहर किया। तो आइए इस वीडियो के असल मकसद और अहम मौजू पे बात करते हैं। इस मूवी हम दो हमारे 12 में इन्होंने सूरतुल बकरा की आयत नंबर 223 को दुनिया के सामने इस लिहाज से पेश किया प्रोपेगेंडे के तौर पर कि इस्लाम में इनका खुदा इनको कह रहा है कि तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, यानी जैसे मर्ज़ी इनके पास आओ, आगे से या पीछे से इन पर जुल्म करो
اور بچے پیدا کرو، اور تمہاری بیویوں کا اور کوئی مقصد نہیں، ان کو صرف بچے پیدا کرنے کے لیے استعمال کرو۔ حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہے۔ اگر آپ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 223 سے پچھلی آیت یعنی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 222 کو پڑھو تو اسی آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ حیض کے دنوں میں، یعنی جب عورتوں کی ناپاکی کے دن شروع ہوتے ہیں تو ان دنوں میں عورتوں کے قریب نہ جاؤ۔ اور اس آیت کا مقصد اور مطلب یہی تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں کو تکلیف نہیں دینا چاہتا، یعنی ان دنوں میں عورت ناپاکی کی حالت میں ہوتی ہے اور ایک قسم کی تکلیف میں ہوتی ہے، جو کہ آج کل کے میڈیکل سائنس نے بھی پروف کر دیا ہے کہ ان دنوں میں عورت کے ساتھ ہم بستری کرنے سے جراثیم پھیل سکتے ہیں اور ان سے کئی بیماریاں بن سکتی ہیں اور عورت کو بھی تکلیف ہو سکتی ہے اس حالت میں۔ تو اب بات کرتے ہیں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 223 میں۔ تو بالکل اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ مثال دیا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ ذات ہے جو مثال بھی بے مثال دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کھیتی کی مثال اس لیے دی کیونکہ ایک کسان جب کھیتی میں کام کرتا ہے، اس میں دانہ اور بیج بوتا ہے تو اسی بیج سے ہی آگے نسل بڑھتی ہے اور آگے نسل چلتی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے عورت کی مثال بھی کھیتی سے دی ہے، کیونکہ اس سے آگے نسل پروان چڑھتی ہے اور ادھر سے ہی ایک مرد اور عورت کی نسل چلتی ہے، جہاں سے ایک فیملی سسٹم بنتا ہے۔ اصل میں اس آیت کا جو مین مقصد ہے، ایک تو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی کلیئرلی سمجھا دیا کہ تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں، یعنی تم اس میں جس طرح مرضی آ سکتے ہو، لیکن صرف کھیتی والی جگہ کو ہی آپ استعمال کر سکتے ہو، یعنی ایک کھیت میں جہاں پر بیج بویا جاتا ہے تو وہیں سے ہی نسل آگے بڑھتی ہے۔ اس آیت کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ عورت کے ساتھ اینل سیکس یا اورل سیکس کر کے اپنی جنسی خواہشات پوری کریں یا ایسا کوئی کام کریں، بلکہ اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سادہ الفاظ میں سمجھایا کہ جس طرح ایک میں عام طور پر ایسی ٹاپک پر ویڈیوز بنانا بھی نہیں چاہتا کیونکہ مجھے لگتا ہے یہ حیا کے خلاف ہے اور مجھے اچھا نہیں لگتا، لیکن چونکہ انڈیا کی گورنمنٹ نے اپنی حد پار کر دی اور اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، تو اس لیے اس ٹاپک پر ویڈیو بنانا میرے لیے ضروری ہو گیا۔ اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں ایک حدیث ہے، بخاری اور مسلم دونوں میں اور مشکات میں بھی، کہ یہ آیت کیوں نازل ہوئی اور کن کے بارے میں نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے ذریعے کس قوم کو جواب دیا۔ تو صحیح بخاری میں یہ حدیث 4528 اور صحیح مسلم میں 3535 اور مشکات میں 3183 میں یہ حدیث ہے کہ یہودیوں کا یہ عقیدہ تھا کہ اگر کوئی شخص اپنی زوجہ کے ساتھ پچھلی سائیڈ سے ہم بستری کرے، یعنی ہم بستری تو صحیح جگہ پر کرے لیکن پچھلی سائیڈ سے کرے، تو ان کی اولاد بھینگی پیدا ہوگی۔ لیکن اسلام نے اس عقیدے کو، اس چیز کو کنڈیمڈ کرتے ہوئے اور اسے غلط کہتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ آیت نازل کی اور فرمایا کہ تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں، سو تم جس طرح مرضی چاہو ان کے پاس جاؤ، آگے سے یا پیچھے سے، لیکن طریقہ اور جگہ صحیح ہونی چاہیے، باقی آپ جیسے مرضی جا سکتے ہیں۔ کھیتی کی مثال دینا کوئی غلط بات نہیں ہے۔ ایک کھیتی کی کیا اہمیت اور قدر ہے، یہ آپ ایک کسان سے پوچھ لیں کہ کیسے ایک کسان پورا سال اپنی کھیتی کی حفاظت کرتا ہے، بلکہ بہت سارے کسانوں نے تو کھیتی کے پاس ہی کوئی ٹینٹ بنایا ہوتا ہے یا کمرہ بنایا ہوتا ہے کہ وہ اپنی کھیتی کی دیکھ بھال کر سکے۔ وہ ہر ٹائم اسی سوچ میں ہوتا ہے کہ کہیں موسم کی وجہ سے کھیتی خراب نہ ہو جائے، تو وہ ہر ٹائم اپنی کھیتی کی حفاظت کرتا رہتا ہے جیسے ایک انسان اپنی اولاد کی حفاظت کرتا ہے۔ تو بی جے پی شرپسند جماعت نے بہت کوشش کی کہ کیسے لوگوں کے ذہنوں میں اسلام کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف زہر بھر دیا جائے، لیکن ان کا یہ مشن ہر دفعہ ناکام ہو جاتا ہے کیونکہ آج کا دور ڈیجیٹل دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، تو بی جے پی یا مودی سرکار کی یہ چالیں اور یہ منصوبے ناکام ہو جاتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر بہت سارے مسلمان یوٹیوبر اور ہندو یوٹیوبر اور بھی بہت سارے یوٹیوبر ہیں جو جھوٹ کو ایکسپوز کرتے رہتے ہیں، جو مودی جیسے جھوٹے لوگوں کو ایکسپوز کرتے رہتے ہیں اور حقیقت کو دنیا کے سامنے لاتے ہیں۔ مودی گورنمنٹ نے بہت کوشش کی کہ کسی طریقے سے سوشل میڈیا کو کنٹرول کیا جائے، لیکن سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنا اتنا مشکل ہو چکا ہے کہ انڈین گورنمنٹ کے ہاتھ سے بھی یہ چیز نکل چکی ہے۔
تو اگر آپ فیوچر میں مزید ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، سائنس اور ٹیکنالوجی کے ریلیٹڈ، اسلامک ہسٹری اور کرنٹ افیئرس سے متعلق ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے میرے ساتھ جڑے رہیے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔